अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हमारे पास एक चाइना की सैमसंग के नाम से LED है जी, 32 इंच की। इसमें फॉल्ट ये है कि जब हम इसको पावर देते हैं इसमें पावर वगैरह आ जाती है, ये इसमें रेड लाइट ऑन हो चुकी है, ठीक है। लेकिन इसको रिमोट से ऑन करने पर रिमोट से ऑन भी हो जाती है, लेकिन इसकी ऑडियो नहीं आती। अब ये मैं आपको चेक कराने लगा। इसमें ऑडियो का प्रॉब्लम है, ये देख लें। वॉल्यूम भी इसका 100 पर है, ये इसका साउंड ऑप्शन भी ठीक है, बैलेंस वगैरह ठीक खला, लेकिन इसके बावजूद इसकी आवाज़ नहीं आ रही। अब हम इसको ओपन करके चेक करते हैं कि इसका स्पीकर वगैरह ख़राब है या इसमें और कोई चीज़ का फॉल्ट है जिसकी वजह से ये ऑन नहीं हो रही, स्पीकर वगैरह इसके ऑन नहीं हो रहे। मेरा नाम मोहम्मद अल्ताफ़ और मेरे चैनल का नाम है अल्ताफ़ इलेक्ट्रॉनिक्स। सब्सक्राइब करें और साथ वाले बेल आइकन दबा दें। मैं अभी से ओपन करने लगा, उसके बाद आपको चेक करें। ये बैक से इसका मैंने ओपन कर लिया जी, ठीक है। लेकिन इसमें ये चेक करने पर मालूम हुआ कि इसको पहले भी कोई चेक करता रहा है। ये इस हिस्से को, ये इसका ऑडियो हिस्सा है जी, ठीक है जी। ये लैंप हिस्सा इसका ख़राब हो चुका है, इसलिए ये लैंप इसका अलहदा लगाया गया है, ठीक है जी। अब हम इसको चेक करते हैं क्या ये मरम्मत हो सकता है कि नहीं होता जी। अगर नहीं होता तो हम इसको अलहदा एक सर्किट लगा कर इसका ऑडियो चालू कर लेंगे। चेक करता हूँ, देखता हूँ, उसके बाद आपको भी दिखाता हूँ। ये इसका बोर्ड मैंने ओपन कर लिया, बाहर निकाल लिया है, ठीक है जी। इसकी साइड वाले स्लॉट ओपन करके ये वाला हिस्सा, ठीक है। ये अब देख लें, इसको पहले इसको कोई मरम्मत करता रहा है, इस शीशे को ना किसी ने ये चिप को बाहर निकाल कर चेक वगैरह इसको किया है, लेकिन ये मरम्मत नहीं हुआ, ठीक है। अब हम ये करेंगे कि इस चिप को कट ऑफ कर देते हैं, ठीक है जी। हम इसमें अलहदा एक बोर्ड लगा लेते हैं जो ऑडियो के लिए इस्तेमाल होगा, ठीक है, क्योंकि इसका बोर्ड का IC हमें नहीं मालूम मिलेगा, ठीक है। इस झंझट से हमें बेहतर है हम इसको अलहदा एक सर्किट लगा लें, वो ये वाला सर्किट है, ये देखिए। इस सर्किट को लगाकर भी आपको दिखाता हूँ और उसके सभी इसके कनेक्शन भी आपको करके दिखाता हूँ कैसे करने हैं, और इसके साउंड वगैरह भी आपको चेक कराता हूँ वो कैसा है। अब मैं सबसे पहले ये काम करने लगा हूँ कि इसकी ये वाली चिप को बाहर निकालने लगा हूँ, ठीक है। बाहर निकाल कर चेक करते हैं, देखते हैं अगर कोई बज़ाहिर इसका फॉल्ट नज़र आ जाता तो ठीक है, नहीं तो फिर हम ये बोर्ड लगा लेंगे, ठीक है। इसलिए मैं इसको सबसे पहले इसको बाहर निकालने लगा हूँ। ये इसमें से मैंने चिप निकाल ली है जी ऑडियो के लिए, ठीक है। अब हम इसमें से इसके ये वोल्टेज वगैरह इसी जगह से ले लेंगे जो इसको वोल्ट मिल रहे हैं इस IC को, ठीक है। वही वोल्ट हम इसको दे देंगे किट को, और इसकी ग्राम वगैरह भी इसी जगह से ले लेंगे। स्पीकर भी हम इसी जगह से ले लेंगे, ये स्पीकर का जैक है इसका, ठीक है। अब इसमें मैं ये वाला बोर्ड फिटिंग करने लगा हूँ, ठीक है। इसमें ये छोटा सा सर्किट है, इसको हम अलहदा इसकी सेटिंग कर देंगे ताकि दोबारा इसकी परेशानी ना बने, क्योंकि ये वाला IC तो हमारे पास है नहीं, इसलिए ये मैं इसको अलहदा सर्किट लगाने लगा हूँ। इसको बाहर निकाल दिया। ये जब भी मिलता है ये ऐसी पैकिंग में मिलता है, ठीक है, ये पैकिंग के अलावा नहीं मिलता। अब इसको मैं बाहर निकाल कर आपको दिखाता हूँ, इसकी कनेक्शन भी आपको बताता हूँ वो कैसे करने हैं। ये किट को मैंने बाहर निकाल लिया जी। ये 15 वाट की है, इसके स्पीकर जो इस पर इस्तेमाल होंगे वो 15 वाट के हैं, ये W, ठीक है। ये इसके स्पीकर के पोल हैं, ठीक है जी। ये इसकी ग्राम मिलनी है इसको। ये DC 8 वोल्ट से 24 वोल्ट तक इसको वोल्टेज दिए जा सकते हैं, ठीक है जी। कम से कम इसको 8 वोल्ट, ज़्यादा से ज़्यादा इसको 24 वोल्ट दे सकते हैं, ठीक है जी। और जो अब हमने देने हैं इसको, वो अब हमने इसको दे देने हैं 12 वोल्ट, ठीक। 12 वोल्ट अगर हम इसको दे देंगे तो ये बेहतरीन काम करेगा, आवाज़ भी इसकी बेहतरीन होगी, ठीक है। इसके अब मैं कनेक्शन भी आपको करके दिखाता हूँ वो कैसे करने हैं इसमें से, ठीक।
اب میں اس کو پاور وغیرہ دے دیے، LED ہماری آن ہو چکی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب اس کے میں یہ اس کے وولٹ چیک کرنے لگا ہوں، ٹھیک ہے جی۔ ہمیں اس جگہ سے جو ہمیں 12 وولٹ چاہیے وہ کس پوائنٹ پر آ رہے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اس جگہ پر بھی یہ 12 وولٹ آ رہے ہیں، یہ 3.3 وولٹ آ رہے ہیں، 1.7 وولٹ آ رہے ہیں، یہ اس کا گراؤنڈ ہے، یہ بھی گراؤنڈ ہے۔ اس جگہ پر یہ 12 وولٹ آ رہے ہیں، یہ گراؤنڈ ہے، یہ اولی سائڈ کو ٹوٹلی اس کی گراؤنڈ آ رہی ہے، یہ ہو سکتا ہے اس کی گرام ہو، ٹھیک ہے جی۔ لیکن اس جگہ پر بھی اس کو 12 وولٹ مل رہے ہیں، لیکن یہ دیکھ لیں اس کا پوائنٹ جو ہے وہ سائز چھوٹا بنا ہوا ہے، لیکن اس جگہ پر جو اس کو 12 وولٹ مل رہے ہیں وہ اس کا سائز بڑا بنا ہوا ہے، لیکن یہ اس کا مین وولٹیج 12 ہے، ٹھیک ہے جی۔ اس سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ اس کے یہ والے اس کے مین 12 وولٹ اس جگہ پر آ رہے ہیں، یہ اس کے گراؤنڈ ہے۔ اب ہم نے سب سے پہلے تو اس جگہ پر یہ 2 وائر لگا لینی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہم نے اس کو گرام دینی ہے جو ہماری آڈیو کے لیے استعمال ہوگی، ٹھیک ہے۔ وہ بھی ہم اس سرکٹ میں سے لے لیں گے۔ اب میں آپ کو وہ چیک کر کے بتاتا ہوں وہ کس جگہ سے ہمیں لینے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ اس کے سپیکر کی وائر ہیں، یہ ہم اس کی اتار لیں گے، یہ ہم اس کے اوپر ڈائریکٹ لگا دیں گے، ٹھیک ہے جی۔ جس جگہ پر اس کے سپیکر کے پوائنٹ بنے ہوئے ہیں نا، اس جگہ پر میں اس کو ڈائریکٹ لگا دوں گا، یہ والا حصہ۔ اب میں اس کا سب سے پہلے اس کو پاور بند کرنے لگا ہوں، ٹھیک ہے۔ اب اس کے میں دونوں وائر پہلے لگاتا ہوں سب سے پہلے، پھر آگے اس کے سپیکر کی وائر لگا دوں گا، یہ والے سپیکر کی وائر اس کے اوپر۔ یہ اب میں نے اس کے 2 وائر لگا لیے نیگیٹو پازیٹیو کے لیے، ٹھیک ہے جی، یہ والے دونوں وائر۔ اور اب اس کے اوپر یہ میں دونوں اس کو کنیکشن کرنے لگا ہوں۔ اس کے بعد یہ اس کے چاروں سپیکر کی کنیکشن کرنے لگا ہوں، یہ اس کے چاروں وائر، ٹھیک ہے جی۔ یہ جو سپیکر کے وائر ہیں ان کا نیگیٹو پازیٹیو دیکھنے کی کوئی ضرورت نہیں، کوئی بھی لگا دیں، لیکن اس کا نیگیٹو پازیٹیو دیکھ کر لگانا، یہ نہ ہو کہ آپ الٹی لگا دیں، یہ والے پوائنٹ اس کے دیکھ کر لگانا۔ اب میں اس کا یہ کنیکشن کرنے لگا ہوں، اس کے بعد آپ کو چیک کراتا ہوں۔ یہ اب میں نے اس کا سپیکر کے وائر بھی کنیکشن کر دی ہیں اس کے، ٹھیک ہے جی۔ اب LED بھی ہماری آن ہو چکی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کو وولٹ بھی مل رہے ہیں، یہ اس کی LED اس میں روشن ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، یہ والی۔ اب ہم اس کے یہ دونوں سپیکر کی گرام چیک کر لیتے ہیں۔ یہ ایک طرف ایک سپیکر چل رہا ہے، ٹھیک ہے جی، یہ دوسرے سپیکر کی۔ اب ہم نے یہ دونوں جو وائر ہیں ان کو لگانا ہے، ٹھیک ہے جی۔ وہ اب ہم نے یا تو اس سرکٹ سے چیک کرنا ہے، یا ہم اس سے بہتر جو ہمارے پاس ایک آپشن ہے وہ یہ ہے کہ یہ اس کے جو ہیڈ فون والا آپشن ہے اس کے اوپر لگا کر چیک کر لیں گے، ٹھیک ہے جی۔ اس پر لگانے سے بھی ہماری یہ آڈیو کی جو آواز ہے وہ ہماری آنے شروع ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ اب وہ میں آپ کو لگا کر بھی دکھاتا ہوں وہ کون سے اس کے کنیکشن ہیں جس کے اوپر یہ ہم نے اس کے کنیکشن کرنے ہیں، یہ اس کے ہیڈ فون کے۔ یہ اس کے ہیڈ فون پر لگا کر میں نے چیک کیا، لیکن اس کے ہیڈ فون پر لگانے پر یہ آواز نہیں آ رہی۔ وہ اس لیے کہ اس کا یہ والا جو سرکٹ ہے، یہ چپ اس کی جو ہے اس میں سے اس کی یہ کنیکشن ہو کر اس کے ہیڈ فون کو ملتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس لیے یہ ہیڈ فون کے اوپر یہ آواز نہیں دے رہا۔ اب ہم نے یہ ٹریس کرنا کہ ان میں سے یہ اس کی گرام جو مین IC سے آتی ہے نا آڈیو کی، وہ اس جگہ پر آئے گی، ٹھیک ہے۔ یہ ایک پن ہے، دوسری یہ والی ہے، یہ دونوں ہیں، ٹھیک ہے۔ ہم اب یہ کریں کہ ہم اس جگہ پر ان کی یہ جو آڈیو کے ہمارے یہ جو وائر ہیں یہ ہم اس جگہ پر لگا دیں گے، ٹھیک ہے جی۔ اس پر لگانے سے ہمارے یہ دونوں سپیکر کی آواز آنے لگ جائے گی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے ہمارا یہ آڈیو کا آپشن، یہ والا آپشن، ٹھیک ہے۔ وہ بھی ہم اس سے چیک کر لیں گے کہ ہمارا یہ والے جو پن ہیں ان کا آپشن بھی اسی میں آتا ہے، وہ کسی اور پن میں ہوگا، وہ بھی ہم چیک کرتے ہیں، پھر ہم اس کو آلٹیشن اس کے ساتھ کر دیں گے تاکہ اس پر بھی اس کی آواز آنے لگ جائے، اور جو ہم اس کو USB وغیرہ چلائیں یہ مین پروسیسر سے اس کے اس طرح سے بھی آواز اس کی آنے لگ جائے، ٹھیک ہے جی۔ اب سب سے پہلے تو میں اس کو USB وغیرہ لگا کر اس کو چیک کرتا ہوں تاکہ ہمارے یہ USB پر آواز دے رہا ہے کہ نہیں دے رہا، ٹھیک ہے۔ یہ اس کے دونوں پوائنٹ بنے ہیں، ٹھیک ہے۔ ان دونوں پر میں یہ لگا دیتا ہوں، یہ دونوں گرام، اس کے بعد چیک کرتا ہوں آگے۔
लगा कर उसके बाद मैं आपकी इसकी ऑडियो भी चेक कराता हूँ, क्या ये USB पर भी अब आवाज़ देने लगती है कि नहीं देने लगती। ये अब मैंने इसके कनेक्शन कर दिए हैं, ठीक है जी। इसको अब मैंने USB भी इस्तेमाल इसमें कर रहा हूँ, ठीक है जी। अब इसको मैं म्यूट पर किया हुआ है, लेकिन इसकी चल रही है इसकी आवाज़, ये आप देखें। अब इसका रिमोट भी वर्क कर रहा है, ठीक है। रिमोट से इसकी वॉल्यूम म्यूट हो रहा है, ये अब चल भी रहा है। ये अब इसके मुकम्मल कनेक्शन हो चुके हैं, ठीक है जी। अब इसको मैं फिटिंग करने लगा हूँ, उसके बाद आपको ये ऑडियो वीडियो पर भी मैं चेक करा दूँगा, और ये इसके USB पर भी मैं आपको चेक करा देता हूँ। अब इसको मैं फिटिंग करने लगा हूँ, उसके फिटिंग के बाद आपको चेक कराता हूँ। ये अब मैंने इसकी फिटिंग कर दी है, ठीक है जी। इस किट को भी अलहदा मैंने पेच लगा कर टाइट कर दिया ताकि ये इधर उधर से ना हो, ठीक है। या इसकी मुकम्मल फिटिंग हो चुकी है। अब इसको मैं ऑडियो वीडियो पर भी आपको चेक कराता हूँ और USB पर भी दोबारा चेक करा देता हूँ। ये इसकी डिश पर आवाज़ आ रही है जी, ऑडियो वीडियो पर, ठीक है जी। अब मैं आपको इसको USB पर भी चेक करा देता हूँ, इसमें USB लगा कर। ये अब मैं आपको USB पर चेक कराने लगा हूँ। ये बात शामिल रही है कि वो वोट खरीदारी के अमली अमल को खत्म करने के लिए इकदाम करेंगे, और ये अमल इसी सूरत में खत्म हो सकता है कि इलेक्शन ओपन बैलेट के जरिए हो। रेफरेंस में कहा गया है कि अवाम जो वोट डालते हैं ये उनका हक है कि वो खुफिया राय शुमारी में हिस्सा लें, लेकिन इलेक्शन में ये आप देख सकते हैं इसकी आवाज़। अब इसका वॉल्यूम भी काम कर रहा है, ये आप देख रहे हैं इसकी म्यूट हो रहा है, ठीक है जी। ये अब इसकी आवाज़ आने लगी है। सुना है जब उस दर से बुलावा आता है मदीने जरूर जाता है, और वॉल्यूम डाउन भी इसका होता है। पता नहीं आका मुझे कब बुलाएंगे, मैं कब मदीना देखूंगा। ये आप देख लें इसका वॉल्यूम डाउन हो रहा है अभी, ठीक है। ये अब इसका वॉल्यूम बढ़ रहा है। ये अब हमारी LED पर ऑडियो बिल्कुल सही वर्क कर रहा है, ठीक है जी। आज की थी हमारी ये वाली वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्ताफ को अल्लाह हाफिज़। ये अब मैंने म्यूट किया इसलिए।